बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। निगर साहब ने बड़े मज़े का सवाल किया है। वो कहती हैं कि मेरे कुछ जानने वाले, कुछ अज़ीज़ उम्रे पे गए हुए हैं, और जब वो गए थे तो मुझे बड़ी खुशी थी और बड़ी मेरी आरज़ू भी थी कि मैं भी जाऊँ, पर वहाँ से जाके वो जो तस्वीरें भेज रहे हैं उनको देखकर बड़ी कोफ्त हो रही है। अच्छा, कोफत लफ्ज़ नहीं है, कोफ्त है। तो मैंने उनसे पूछा कि ये कोफ्त किस तरह की है, तो उन्होंने कहा कि वो जब सजदे में जाते हैं तो ज़ाहिर है वहीं कहीं कैमरा फिट करते हैं या मोबाइल ऑन करते हैं तो सजदे की तस्वीरें, तस्बीह कर रहे हैं तो तस्बीह की तस्वीरें। इनफैक्ट ये चीज़ बहुत उनको तकलीफ़ दे रही है। इस तरह के सवालात कई और बच्चे और बच्चियां भी करते हैं कि खाना काबा में जाके क्या करना चाहिए। मैं उन सवालों को सुन के, पढ़ के मुस्कुराता हूँ और फिर एक लम्हे को सब कुछ भूल जाता हूँ। हम जब अपने महबूब के पास जाते हैं तो एक एक लम्हा इस बात का होता है उसकी कुर्बत हो, उसके करीब बैठा जाए, उसको देखा जाए, उसकी खुशी को यानी दोनों हाथों से समेटा जाए। मेरा रब आपको मौका दे हरम में जाने का। वहाँ आपको 18-18, 20-20 साल के लड़के, ईरान के, तुर्की के, मसर के, इवन सऊदी अरब के, यंग और ख़ूबसूरत, धाड़े मार मार के रोते नज़र आएंगे। उन्होंने खाना काबा की ग़िलाफ़ को पकड़ा होगा, दरवाज़े को पकड़ा होगा और उनके आंसू नहीं रुक रहे होते। अच्छा, ये जो रोना है, मैं जिसको समझ पाया, ये रोना खौफ का नहीं होता, ये रोना मोहब्बत का होता है, शुक्रगुजारी का होता है, कुर्बत का होता है, उम्मीद का होता है। यानी आपके दिल को अंदर से यकीन और एक सुकून मिल रहा होता है एक एक आंसू के गिरने से कि हम अपने रब की कुर्बत में जा रहे हैं। अगर वहाँ जाके आपके आंसू नहीं निकलते, वहाँ जाके आप धुलते नहीं हो, तो आई डोंट नो हाज़िरी कैसी होगी। वो मेरा रब है, वो कुछ भी किसी भी दर्जे में रख सकता है। लेकिन अगर हम अपने आसपास देखें तो किसी बेटे या बेटी को जब अपनी माँ को या बाप को वो देखता है तो उसकी निगाह देख के हम कहते हैं कि ये लविंग है, ये गुस्ताख है, ये उनके करीब है, ये सर्विंग है, ये केयरिंग है। बेटियों के बारे में यही होता है। इवन आँख का वो जो मुड़ना है, आँख की पुतली का, वो तक बता देता है कि इसकी नीयत और इरादा क्या है। ये अल्लाह ने हम सबको वस दिया है। आमतौर पे जो देखते हैं उसका अंदाज़ा हमारा ठीक होता है। इवन पालतू जानवरों के हवाले से जब वो आके हमारे साथ जुड़ते हैं और अपने बालों को और अपने गालों को हमारे जिस्म के साथ लगाते हैं, तो उस लम्हे उनकी उम्मीद और होती, वो हमसे प्यार लेना चाह रहे होते, हमारी तवज्जो लेना चाह रहे होते। तो मुझे भी लगता है कि जब आपको मौका मिले हरम में जाने का, चले एक आध दिन आप उम्रा कर लें, जो आपके असल फ़राइज़ हैं वो पूरे कर लें, तो फिर जो एक तस्वीर बनानी है वो बना लीजिए। बाद लोगों की तस्वीरें ऐसी होती हैं बिल्कुल डरी हुई, सहमी हुई, किसी से बनवाई हुई, वो पूरे उस दौरान एक तस्वीर ही बनाते हैं। और बाद ऐसे हैं जो अपने पल पल की बना के फिर उसको पूरी दुनिया में पहुंचा रहे होते हैं। उनके बारे में यकीनन फिर दिल में ख़दशा और ख़तरा उभरता है। अल्लाह ना करे कि ये वहाँ से रिजेक्ट हो जाएं, क्योंकि इन्हें तो अपनी ही सूरत, अपनी ही तस्वीर और अपना आप ही अच्छा लग रहा है और उसी को वो बना के लोगों को दिखाए जा रहे हैं। सो ये सवाल यूँ समझें कि आपके दिल को सुकून भी दे सकता है, सुख भी दे सकता है और राहत भी दे सकता है। उम्मीद के भी दो दर्जे होते हैं, एक पसंदीदा उम्मीद होती है, एक नापसंदीदा। पसंदीदा वो होती है कि जिसमें आप एक ऐसा तर्ज़ अमल इख्तियार करते हैं कि उम्मीद भी कायम रहती है और जो देखने वाला उसको भी अच्छा लगता है। नापसंदीदा ये कि उम्मीद तो आपको कुछ और की होती है, तर्ज़ अमल आपका बिल्कुल उसके बरक्स होता है। तो ज़ाहिर देखने वाले को फ़ौरन जज होता है कि ये जो इसका दिल है, इसका जो तर्ज़ अमल है वो फ़र्क है। आपको मैं मज़े की बात बताऊँ, कल मुझे पैगाम मिला मेरी मदर इन लॉ की तरफ से। वो बहुत दिनों से बीमार है, अल्लाह उनको शफा दे और शफाए कामला दे, कि और बोल नहीं पा रही, वो बहुत दिनों से बेड पे हैं, कि उन्होंने याद किया। तो मैं अपनी अहलिया के साथ गया
تو میں نے جا کے ان کے ہاتھ پہ بوسہ دیا. پھر مجھے تسلی نہیں ہوئی, پھر میں نے ان کے ماتھے پہ بوسہ دیا, پھر میں نے ان کی گالوں پہ بوسہ دیا اور ان کے ہاتھ کو پکڑ کے. اچھا اگلے لمحے ایسا مجھے محسوس ہوا اور ان کی بیٹیاں بھاگی ہوئی آئیں. انفیکٹ دے ور ناٹ ایکسپیکٹنگ کہ انہوں نے ہاتھ اٹھایا جو بڑے دنوں سے وہ موو نہیں کر رہی تھی, اور انہوں نے میرے ہاتھ کو گرپ سے, اور ان کے چہرے پہ یہاں سے یہاں تک مسکراہٹ, اور شی واز ٹرائنگ ٹو اسپیک سم تھنگ جو ظاہر میں نہیں سمجھ پا رہا تھا, بٹ میں ان کی اسمائل کو تو محسوس کر رہا تھا. تو کیا تھا کہ صرف محبت سے ان کو چھونے, وہ محبت جو میرے دل میں تھی, میں انہیں اپنی بالکل سگی ماں کی طرح سمجھتا ہوں, اور اسی طور پہ ان کے لیے دعا کرتا ہوں. اس طور پہ ان سے میں دعا ہمیشہ لیتا رہا, اور میری یہ خوش بختی تھی کہ وہ شروع سے یہ کہا کرتی تھی کہ جیسا یہ اچھا ہے تو میں چاہتی ہوں کہ میری چاروں بیٹیوں کو اسی طرح کے اچھے اور محبت کرنے والے, اور ظاہر ہے جو ان کو پسند تھے لحاظ کرنے والے. میں تھوڑا شاید خدمت گزار بھی ہوں, پر میں لحاظ بہت کرتا ہوں. اور کبھی جا کے وہاں جیسے ہوتا ہے نا ہم دامادوں کی طرح, نہ کبھی ڈیمانڈ ہوتی ہے, ہاں یہ خواہش ہوتی ہے کہ ان کی ہر خوشی میں, چاہے ان کی اینیورسری ہو چاہے ان کی سالگرہ ہو, تو ان کو ابا اور اماں کے طور پہ سیلیبریٹ کرتے اور اس کے بعد خاموشی سے واپس آ جاتے. تو جس رشتے میں آپ بوجھ نہیں ڈالتے اور آپ اس کو توقعات کا پہاڑ کھڑا نہیں کرتے, اس کی لذت اور طرح کی ہوتی ہے. اسی طور پہ اللہ کے ہاں جا کے مجھے لگتا ہے کہ اللہ کو چومنا چاہیے, اسے پیار کرنا چاہیے, اسے قربت کا اظہار کرنا چاہیے, اس کے گھر کے دروازوں کو پکڑ پکڑ کے رونا چاہیے. مجھے ایک دفعہ موقع ملا تو جو دروازہ ہے توبہ کا, اور اس کو پکڑ کے میں اوپر چڑھ گیا, تو اللہ جانے وہ کیسے اتنی ہمت آئی, قوت آئی کہ پاؤں اوپر سے اوپر, اور جا کے اس کو اچھا جتنی دیر جی چاہا اس کو بوسے دیے, چوما, روئے. نیچے بے شمار لوگ تھے جو رو رہے تھے اور بلک رہے تھے, اور اوپر چڑھنے کی کوشش میں وہ بار بار سلپ ہو رہے تھے. تو میں جب اپنی بالکل تسلی کر چکا تو پھر میں نیچے اترا, تو ان میں سے جو سب سے زیادہ رو رہا تھا میں نے اس کو ہلایا اور اس کو اپنے ہاتھ دیے, اس نے میرے ہاتھوں پہ اپنے پاؤں رکھے اور وہ اوپر ہوا اور اس نے پھر وہ دروازے کو تھام لیا. اچھا اس لمحے جو میں نے دعا کی کہ اللہ میرا تو جو کیا کہتے ہیں یہ خوشی تھی, میرا جو آپ کے ساتھ ریلیشن تھا, اب میں ایک ایسے انجان بندے کو آپ کے قریب کر رہا ہوں, تو براہ کرم اس کے سلے میں جب میں اپنے بچوں کے ساتھ آؤں, اس وقت بچے میرے ساتھ اس ٹرپ پہ نہیں تھے, تو پلیز ایسا کیجیے گا کہ ان کو بھی یہاں موقع دیجیے. جب بعد کے ادوار میں والدہ گئیں, ان کو ماشاءاللہ 6-7 دفعہ بوسہ دینے کا موقع ملا, اہلیہ گئی, بچے گئے. تو انفیکٹ یہ جو آپ کا تعلق اندر کا ہے یہ امید اور طرح کی ہوتی ہے, یہ محبت سے بھری ہوتی ہے. ایک ہوتی ہے تمنا, اور تمنا مجھے لگتا ہے تھوڑی سستی والی ہوتی ہے. آرزو ہوتی ہے, آرزو کے لیے آپ ایفرٹ اور طرح نہیں کر رہے ہوتے, صرف سوچ رہے ہوتے ہیں. پر جب بھی آپ محبت کریں, چیزوں سے کرتے ہیں تو چیزیں آپ کو عزیز ہو جاتی ہیں, انسانوں سے کرتے ہیں تو انسان عزیز ہو جاتے ہیں, اور جب اپنے رب سے سچی محبت کرتے ہیں تو پھر اپنی تصویریں اٹھا اٹھا کے نہیں آپ پھینکتے, پھر آپ اس کے ساتھ, پھر آپ کو دیکھنے والا اس کی آنکھوں کو راحت ملتی ہے, وہ آپ کی آنکھوں کو دیکھتا ہے, وہ آپ کے سجدوں کو دیکھتا ہے, وہ آپ کے رکوع کو, قیام کو, سجود کو دیکھتا ہے, تو اسے لگتا ہے کہ یہ اللہ کا پیارا ہے. ہم بہت سے لوگوں کو, کچھ سویا ہوا ہو بزرگ, اور سم ٹائم اس کی چہرے پہ جب نظر جاتی ہے تو ایسی ملائمت اور ایسا حسن اور ایسی خوبی اور ایسی خوبصورتی ہوتی ہے کہ ہمارے دل میں اتر جاتی ہے. تو میری تو دعا ہے کہ نگہ صاحبہ ہوں, میں ہوں, آپ سب ہوں, ہمارے چہرے پہ بھی کسی کی نظر پڑے تو اسے لگے کہ یہ اللہ سے محبت کرنے والی روح ہے, اپنے آپ سے محبت کرنے والی روح نہیں ہے. یعنی اپنی ہی ہر لمحے کی تصویروں اور سیلفیوں کی بجائے اس کی یعنی کوئی وائبز ایسی نکلنی چاہیے کہ جو دوسروں کو بھی اس محبت کا پتہ دے. اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.